मोहब्बत की जरूरत पार्ट 2। रात के 3 बजे तक मुझे नींद नहीं आ रही थी और बिलाखिर मैं मजबूर होकर अपनी बहन के कमरे में गया ताकि मैं आहिस्ता से अपनी बड़ी बहन को उठा के उससे बात कर सकूं। मैं उस कमरे में आया तो हल्की सी रोशनी वाली लाइट चल रही थी। मेरी सारी बहनें सो रही थी और फिर मैंने अपनी बड़ी बहन को देखा तो वो कमरे में नहीं सो रही थी। मैं बड़ा हैरान हुआ कि मेरी बहन रात के इस वक्त कहाँ जा सकती है। मैं बाहर सहन में आया। हमारा बाथरूम बाहर सहन में बना हुआ था। मैं बाथरूम के करीब आया तो मुझे हल्की सी सरगोशियों की आवाजें आ रही थी। मैंने जो बाथरूम के करीब से आकर सुना तो वो मेरी बहन की आवाज थी जो किसी को कह रही थी कि जल्दी करो वरना कोई आ न जाए। और कोई बंदा था बोल रहा था कि रात के 3 बज रहे हैं, इस वक्त कौन आएगा, तुम परेशान ना हो, मुझे सुकून के साथ करने दो। फिर मैं बाथरूम का कोई सुराग ढूंढने लगा ताकि मैं अंदर उन दोनों को देख सकूं आखिर अंदर क्या चल रहा था। फिर बाथरूम के रोशनदान से जब मैंने अंदर देखा तो वो दोनों एक दूसरे को सुकून दे रहे थे। वो लड़का हमारे ही मोहल्ले का था जो मेरी बहन को सुकून दे रहा था। मुझे काफी गुस्सा आया। मैं परेशान हुआ कि क्या करूं और फिर मेरे दिमाग में एक तरकीब आई। मैं वापस बाथरूम के मेन दरवाजे पे आया और मैंने हल्के से कहा, कनीस मुझे पता है तुम अंदर हो और तुम्हारे साथ कोई और भी है और मुझे ये भी पता है कि तुम लोग अंदर क्या कर रहे हो। तुम दोनों की भलाई इसी में है कि आहिस्ता से दरवाजा खोलो, घर में से कोई शोर सुन के जाग न जाए और शोर मत करना। मेरी बड़ी बहन के अंदर से आवाज आई, भाई आप गलतफहमी हुई है, मैं वॉशरूम में हूँ, आप क्यों आए हैं, जाएं आप। मैंने कहा नहीं, झूठ बोलने की जरूरत नहीं है, मैंने देख लिया है। ये तैमूर है ना वो आवारा लड़का, उसी के साथ तुम रंग रंगलियां मना रही थी। तुम्हारी भलाई इसी में है कि दरवाजा खोलो वरना मैं अम्मी और अब्बू को उठा के आ जाऊंगा। अब्बी। फिर कनीस ने कहा, अच्छा भाई आप किसी को ना उठा के लाएं, मैं दरवाजा खोल रही हूँ। और फिर आहिस्ता आहिस्ता कनीज ने दरवाजा खोला। वो लड़का तैमूर वहां से भागने की कोशिश करने लगा। मैंने कहा, खबरदार तैमूर, जो तुम यहाँ से हिले भी। वो भी रुका रहा और मेरी बहन भी। फिर मैंने बहन पे झूठा मूठा गुस्सा किया। मुझे खैर पहले शक था अपनी बहन पे कि शायद वो इस तरह के काम में मुलविस है, लेकिन आज मैंने रंगे हाथ उससे देख लिया था। उसके पास मुकरने का कोई चारा नहीं था। फिर मैंने कहा कि ये कब से चल रहा था तुम दोनों के बीच में। और फिर मैंने अपनी बहन से कहा कि तुम तो बड़ा कहती थी कि मैं अपने शोहर से मोहब्बत करती, इसलिए मैं दूसरी शादी नहीं कर सकती, पर यह काम तो तुम बड़े ही शौक से कर रही हो। फिर मेरी बहन मुझसे कहने लगी, यूसुफ जो कुछ भी हुआ अनजाने में हुआ, मेरी इसमें कोई गलती नहीं है, मुझे माफ कर दो और यहाँ से चले जाओ। मैंने कहा नहीं, आज तुम हाथ आई हो, मैं इतनी आसानी से तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। फिर उसने कहा, यूसुफ तुम क्या चाहते हो, खुदा का वास्ता है मुझे जाने दो। अम्मी और अबू को पता चल गया कि मैं तैमूर के साथ थी तो वो तो मुझे जान से ही मार डालेंगे। प्लीज मेरे साथ ऐसा जुल्म ना करो, मेरा पर्दा रख लो। फिर मैंने कहा, अच्छा तुम इस तैमूर को भगाओ, मैं तुमसे अकेले में बात करना चाहता हूँ। शायद वो तैमूर पहले से ही बहुत डरा हुआ था। वो ये सुनते ही बाहर चला गया। उसने मेरी बात भी नहीं सुनी और फिर मैंने अपनी बहन को पकड़ लिया। मैंने कहा, जो तुम ये काम इसके साथ कर रही थी, चलो बाथरूम के अंदर मेरे साथ भी करो। वो कहने लगी, नहीं भाई मैं आपके साथ नहीं करूँगी। मैंने कहा, तुम्हें करना पड़ेगा वरना मैं अम्मी और अब्बू को उठा के लाऊंगा। फिर मेरी बड़ी बहन मुझसे कहने लगी, यूसुफ शर्म करो, मैं तुम्हारी बड़ी बहन हूँ, तुम मुझसे छोटी हो। मैंने कहा, कुछ नहीं होता, इस वक्त मेरा दिमाग बहुत खराब है, वैसे भी मुझे तुम्हारी जरूरत थी, मैं तुम्हें उठाने आया था। ये तो अच्छा हुआ मुझे तुम इस हालत में मिल गई हो, अब मैं नहीं जाऊंगा खुद को बिना सुकून दिलवाए। फिर मैंने उससे हाथ से पकड़ा और बाथरूम में ले आया। उसने कहा, अच्छा रुको मेरी बात सुनो पहले। फिर मैंने कहा कि एक हाथ में पकड़, फिर बात भी बताती रहो। उसने कहा, नहीं पहले मेरी एक शर्त है, बाद में मैं तुम्हें पूरा पूरा सुकून दूंगी। मैंने कहा, अच्छा जल्दी बताओ। उसने कहा, अभी नहीं, वो कल मैं बताऊंगी। मैंने कहा, नहीं कनीज ऐसा जुल्म मत करो, रात नहीं गुजरेगी। उसने कहा, पक्का वादा है, कल तुम्हें जरूर सुकून पहुंचाऊंगी, लेकिन मेरी शर्त पहले सुन लो। मैंने बहुत इसरार किया, मैंने उसके हाथ में भी दिया, मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ।
لیکن وہ نہ مانی اور پھر میں واپس آ کے اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ اب مجھے کافی دیر تک نیند نہ آئی۔ میں ایسے ہی جاگتا رہا اور اپنی بڑی بہن کے بارے میں سوچتا رہا کہ وہ کب سے تیمور کے ساتھ لگی ہوئی پتہ نہیں اور کس کس کے ساتھ لگی ہے۔ جس چیز سے میں ڈر رہا تھا وہی کام میرے گھر میں ہو رہا تھا۔ میں اسی چیز سے ڈرتا تھا کہ میری بہنیں یا میری امی باہر کسی کے کہنے میں نہ آ جائے اور یہ کام نہ کر لیں۔ آخرکار وہی ہوا۔ خیر میری آنکھ لگ گئی۔ آج میری آنکھ صبح 8 بجے کھلی تھی۔ میں باہر آیا تو امی ناشتہ بنا چکی تھی۔ مجھے کہا یوسف آج اٹھنے میں تم نے بہت دیر کر دی ہے۔ میں نے کہا ہاں امی بس آنکھ لگ گئی تھی۔ امی نے کہا کہ اچھا جلدی سے ناشتہ کر لو اور پھر دکان پہ جاؤ۔ میری امی بھی مجھے بہت خوبصورت اور حسین لگتے تھے، لیکن میں یہی سوچتا تھا کہ ان سے بات کیسے کروں، اور پھر میں اسی موقع کی تلاش میں تھا کہ کب وہ دن آئے کہ میں امی کے ساتھ میں نے ناشتہ کیا۔ ناشتہ کرنے کے بعد میں اپنی بہنوں کے کمرے میں گیا۔ میں جب گیا تو میری بڑی بہن اپنے چھوٹے بیٹے کو ناشتہ کروا رہی تھی اور مجھے دیکھ کے مسکرا بھی رہی تھی۔ پھر میں نے اپنی بہن سے کہا بتاؤ تمہاری کیا شرط ہے؟ اس نے کہا بھائی آج دوپہر جب آپ کھانا کھائیں تب میں آپ کو بتاؤں گی کہ میری کیا شرط ہے۔ میں نے کہا اچھا۔ پھر میں واپس اپنی دکان پہ آ گیا۔ دکان پہ آیا تو چھوٹے نے دکان کھول کے صفائی ستھرائی کر کے بیٹھا ہوا تھا۔ دکان پہ بیٹھتے ہوئے مجھے اب بھی تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی۔ میں نے جس کا ذکر کیا ایک ہمارے گاؤں کی لڑکی ہے جس سے میں محبت کرتا ہوں، اس کا نام عائشہ ہے اور وہ اس محلے کی سب سے خوبصورت لڑکی ہے۔ وہ سودا لینے کے بہانے میری دکان پہ آئی۔ مجھے کہا یوسف میں نے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے، تمہارے پاس کوئی فون ہے؟ مجھے دو تاکہ میں تسلی سے تم سے بات کر سکوں اور پھر دکان پہ میں بات نہیں کر۔ میرے پاس ایک بٹنوں والا موبائل تھا، میں نے اس سے وہ موبائل دے دیا۔ میں نے کہا جاؤ گھر جاؤ، اور پھر گھر جا اس نے کہا یوسف مجھے تمہاری بڑی یاد آتی ہے تو مجھ سے ملنے کی کوشش کرو نا، رات بھر تمہیں یاد کرتی رہتی۔ عائشہ مجھے بھی تمہاری بڑی یاد آتی ہے، لیکن یہ گاؤں ہے، یہاں کوئی ہوٹل وغیرہ تو ملتے نہیں ہیں کہ ہم وہاں جا کے مل لیں۔ پھر عائشہ نے کہا کہ میرے پاس ایک ترکیب ہے، اگر تمہیں اچھی لگے تو۔ میں نے کہا کیا بتاؤ؟ اس نے کہا میرے گھر کے پیچھے کپاس کی فصل لگی ہوئی ہے، اگر اس کپاس کی فصل میں کوئی بیٹھ جائے تو کوئی اسے دیکھ نہیں سکتا۔ اگر تم کہو تو میں رات کو وہاں آؤں گی تو تم بھی آ جانا، وہاں ہم ایک دوسرے سے سکون سے ملیں گے۔ میرا دل تو بڑا کیا عائشہ کے ساتھ ملوں، چونکہ وہ خوبصورت بہت تھی، گاؤں میں اتنی خوبصورت تھی کہ سارے لڑکے اس کے پیچھے ہوتے تھے۔ لیکن میں ڈرتا تھا کہ اگر میں نے عائشہ کے ساتھ رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تو یہ گاؤں والے مجھے چھوڑیں گے نہیں، اور میرا دوسرا آسرا بھی ہو گیا تھا میری بہن کی صورت میں۔ پھر میں نے عائشہ کو کہا کہ عائشہ وہ جگہ ٹھیک نہیں ہے، ہم وہاں نہیں مل سکتے، اور کوئی جگہ سوچو۔ اس نے کہا پلیز یوسف آ جاؤ، مجھے تم سے بات کرنی ہے، اور ہاں گھر والے میرا رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ میری شادی کر دیں۔ تم اپنی امی ابو سے بات کرو، میرے گھر رشتہ بھیجو۔ میں بے شک عائشہ سے محبت کرتا تھا، لیکن میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں زندگی میں ابھی بہت کچھ کرنا چاہتا تھا، اس لیے میں شادی کر کے اپنے پاؤں میں بیڑیاں نہیں لگانا چاہتا تھا۔ پھر میں نے کہا عائشہ ابھی تو میں اتنا اچھا کماتا بھی نہیں، تمہارے سامنے کی بات ہے، میری چھوٹی سی دکان ہے، اس سے بس مشکل سے گھر کا خرچہ چل رہا ہے۔ میں اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جاؤں اور پھر تمہارے گھر میں رشتہ ضرور بھیجوں گا۔ پھر عائشہ کہنے لگی تب بھی جو کہ میں کسی اور کے گھر چلی جاؤں گی، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے اتنی دولت کی، جس حال میں بھی تم مجھے رکھو گے میں اسی حال میں تمہارے ساتھ۔ پیارے دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر تو کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اس کہانی کی اگلی قسط دیکھنے کے لیے۔ تھینکس۔